हॉल में मौजूद तमाम ख़वातीन और हज़रात और ख़ास तौर पर बच्चे जिनके लिए इस पूरे प्रोग्राम का एहतमाम किया गया है, बहुत ही आलमाना गुफ्तगू शाह लतीफ़ की ज़िंदगी और उसके कलाम पे हो चुकी है। मैं तो बहुत कम समझ रखता हूँ शाह लतीफ़ के कलाम और उसके पैगाम के बारे में, लेकिन मेरा ख्याल है जिस तरह आज आपने बच्चों को बात करते हुए देखा, शाह लतीफ़ की शायरी पढ़ते हुए देखा, तो वो तो शाह लतीफ़ तो सिंधियों के डीएनए का पार्ट है। वो हमारे पैदाइशी लहू और मांस का हिस्सा बन जाते हैं। तो हमें समझ होना शर्त नहीं है, लतीफ़ को महसूस करना शर्त है, और वो हम उसको बखूबी महसूस करते हैं। सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी का बहुत शुक्रिया और एकेडमी ऑफ लेटर्स, आपकी खुशनसीबी कि आज आप शाह लतीफ़ की मेज़बान हैं और इस शहर में हमें ये मकालमा करने का मौका देने का शुक्रिया। वरना पाकिस्तान के लोग जब टीवी पे बुल्ला शाह का जिक्र सुनते हैं, ख्वाजा फरीद का जिक्र सुनते हैं, शाह लतीफ़ भिटाई या रहमान बाबा का जिक्र सुनते हैं, गुल खान नसीर का, तो वो जिक्र क्या आता है? वो आता है 1.5 मिनट की खबर होती है, 1.5 भी ज्यादा है, 30-40 सेकंड की। सिंध के अजीम सूफी बुजुर्ग का उर्स मनाया गया, गवर्नर ने चादर चढ़ाई, बस इससे मजीद बात नहीं होती। वो उसको एक मोजज़े वाला करामती बुजुर्ग बता के जहां जाके बेटे मांगे जाएं, क्योंकि बेटियां हम मांगते नहीं हैं, हमें बेटे चाहिए होते हैं, क्योंकि हमें जुहद मुसलसल नहीं जिहाद मुसलसल करना है, तो बहुत ज्यादा बेटे चाहिए इस मुल्क को। लिहाजा इन अजीम हस्तियों का वो पैगाम जो लोगों को जोड़े, जो लोगों के जहनों को बदले, जो जंगो जदल के बजाय अमर और मोहब्बत का दर्स दे, उसके लिए 30 सेकंड नहीं होते। गवर्नर चादर चढ़ाता है और उर्स होता है, और अब रिवायत हो गई कि एक दिन छुट्टी भी कर दें। तो ये जो यहाँ बच्चों ने जो कलाम गाया और जो तर्जमा मुख्तलिफ ज़बानों में शाह लतीफ़ की शायरी का हुआ, और जो कलीदी मकाले में जो उसकी फिक्री ज़ाविया आपने सुने, ये वो पैगाम है जो पाकिस्तान के लोगों को चाहिए। और मेरी गुजारिश है एकेडमी ऑफ लेटर से कि पाकिस्तान के उन तमाम अपने दौर के अजीम शऊर के लोग जिनको हमने बुजुर्गों में बदल दिया है, जिनके पैगाम रसानी और रूह अफशानी के माखज़ों को हमने दरगाहों में बदल दिया है, उनको यहां इस प्लेटफॉर्म से लोगों के शऊर और अकल की आबियारी के लिए इस्तेमाल करें। तो अभी आपने शाह लतीफ़ का थोड़ा सा ही कलाम सुना। वो दोस्त जो कि खास तौर पर सिंधी नहीं जानते, नहीं समझते, जिन्होंने 30 सेकंड में शाह लतीफ़ का वही सरकारी तारुफ सुना है, उनको अंदाजा हुआ होगा। और इसी तरह बुल्ला शाह और ख्वाजा फरीद और गुल खान नसीर का कलाम भी, और रहमान बाबा और खुशहाल खान खटक का कलाम भी इसी तरह अपने अहद के शानदार अक्ल और शऊर की नुमाइंदगी करता है। क्योंकि उस कलाम में मज़ामत है स्टेटस को के खिलाफ, क्योंकि उस कलाम में पैगाम है अपने हुकूक के लिए खड़े होने का, क्योंकि उस कलाम में इनकार है नफरतों और ताकत का, इसलिए वो कलाम पाकिस्तान के इदारों में पाकिस्तान के बच्चों तक पहुंचने नहीं दिया जाता। लिहाजा वो बुजुर्ग होते हैं और उर्स होता है और चादर होती है। लिहाजा इस प्रोग्राम की, इस तरह की बातों की हमें बहुत ज़रूरत है। मुझे खुशी है कि आज ये प्रोग्राम बच्चों के लिए किया गया, जो कि गो के मेरी नाकामी यह है कि मैं बच्चों के उस सतह पे जाके मुखातिब नहीं कर पाऊंगा। शायद अगले जो सेशंस होंगे उसमें ये ज़रूर हो रहा होगा, क्योंकि इस नस्ल को हमें तय करना है कि हमें इनको अब्दाली और गजनवियों का, मिसाइलों और तलवारों का मुल्क देना है, या दंबूरे पे अमन और मोहब्बत का पैगाम फैलाने वाला पाकिस्तान देना है। लिहाजा इन बच्चों के पास सही पैगाम पहुंचेगा तो एक बेहतर पाकिस्तान और पाकिस्तानी मुआशरे की तामीर हो सकेगी। आज जिस दहशतगर्दी, जुनूनियत की अफरेत का सामना है इस मुल्क को और हम सबको, उसकी वजह यह है कि हमने बुल्ले शाह भिटाई और इस जैसे तमाम अजीम बाशऊर, मोहब्बत और इंसानियत का पैगाम देने वाले लोगों को निसाब से निकाल के
وہاں فاتحین تلواریں اور گھوڑوں اور مدد خان اور غزنویوں اور پتہ نہیں کون کون سے حملے آوروں کو ہیرو بنا کے قوم کے دماغوں میں ڈال دیا. ہم نے آخری چٹان جیسے ڈرامے دکھائے اور ہم نے لوگوں کے ذہنوں میں ڈال دیا کہ صرف جنگ و جدل اور لڑنا ہی افضل کام ہے. لہذا آج ہمارے ملک کے کونے کونے میں دھماکے ہوتے ہیں. کل معصوم بچیوں کے اسکول کے باہر مستونگ میں جو بربریت آمیز واقعہ ہوا اور کوئی دن خالی نہیں گزرتا. تو کہیں ہمیں یہ سیکھنا پڑے گا کہ پرامن معاشرے کے ماخذ بھٹائی جیسے لوگ اور ان کا پیغام ہے. پاکستان کو وہاں لے کے جانا پڑے گا. اور اچھی بات ہے کہ آج شاہ لطیف بھٹائی کا امن کا پیغام سندھی لینگویج اتھارٹی اسلام آباد میں لے آئی ہے. باقیوں کو بھی یہی پیغام یہاں لانا چاہیے کیونکہ حاکموں کا شہر ہے نا. دارالخلافہ ہے. ہم نے دارالخلافہ بڑے بنائے. دارالحکمہ ہم نے ایک بنایا تھا, وہ بھی اجاڑ دیا تھا بعد میں منگولوں نے. تو ہمیں دارالخلافہ کے اندر جو وقت کے حاکم ہیں جو فیصلے کرتے ہیں ان سے مخاطب ہو کے انہیں گزارش کرنی ہے کہ اگر آپ بہتر اور پرامن معاشرے والا پاکستان چاہتے ہیں تو اس کا حل شاہ لطیف بھٹائی کے کلام کے پاس ہے, وہ سچل سرمست کے کلام کے پاس ہے, وہ بلے شاہ کے کلام کے پاس ہے. اور اس خون ریزی کا عرق وہ قانون سازیاں نہیں ہیں جو 6 مہینے کی سزا کو 15 مہینے کر دیں گی, پھانسی کی سزا دے دے گی. بھائی سزاؤں اور قوانین سے ملک اور معاشرے ٹھیک نہیں ہوتے. ان بچوں کو, اگلی نسلوں کو آپ کو ذہنوں میں وہ پیغام ڈالنا ہے, جبھی پاکستان کے اندر کوئی امن بھرا معاشرہ قائم ہو سکے گا. ان کو بھٹائی پڑھائیں گے, ان کو سچل اور رحمان بابا پڑھائیں گے تو یہ بہتر پاکستان کی تشکیل ہوگی, صرف قوانین سے نہیں ہو سکے گی. لہذا پاکستان کے کریکولم کو ٹھیک کریں, ان کے اندر ان کا یہ بزرگی والا اور اگربتیوں والا چہرہ ہٹا کے اس دور کے جو اعلیٰ ترین شعور کا پیغام جو ان لوگوں نے دیا ہے, ان زعماء نے, پاکستان کے ان اصل رہبروں نے, وہ پیغام ہمیں پڑھانا پڑے گا پاکستان کے نصابی کتابوں میں, جہاں معذرت کے ساتھ بے تحاشا نفرتی مواد شامل ہے. کتنی تفصیل میں جائیں, اس پہ بہت ریسرچ ہوئی ہے اور مجھے پتا ہے کہ وقت بھی کافی گزر گیا ہے, میں تمام تفصیلات میں جا نہیں سکتا. لیکن میں ایک آخری گزارش کے ساتھ بات ختم کروں گا کہ ہم نے کوشش کی 75 برس کہ ہم عقیدے کے بنیاد پہ پاکستان کو ایک کر کے چلائیں, اس معاشرے کو پرامن بنائیں. بدقسمتی سے عقیدے کی غلط تشریحات کی وجہ سے جن لوگوں کے ہاتھ میں ہم نے عقیدہ اور پاکستان دے دیا, انہوں نے پاکستان کی صفوں میں دراڑیں ڈال دی, پاکستان کو بانٹ دیا, پاکستان میں نفرتیں بوئیں, اور ہم روز لاشیں اٹھاتے ہیں, خون ریزی دیکھتے ہیں. پاکستان کو جوڑنا ہے, پاکستان کو پرامن مہذب معاشرہ بنا کے دنیا میں پیش کرنا ہے اور ساتھ چلانا ہے. تو پاکستان میں رہنے والی تمام قوموں کے امن اور محبت کی ثقافتوں کو محاذ بنائیں, ان کو واپس لے آئیں. نفرتوں کو بانٹنے کے بجائے جو ثقافتی پلیں ہیں پاکستان کے درمیان, ان کو مضبوط کریں. پاکستان کے امن اور مستقبل اور شاندار مستقبل کا پیغام اگر کوئی ہے تو شاہ لطیف بھٹائی اور بلے شاہ اور رحمان بابا کے پیغام میں ہے. یہ سندھی ٹوپی, اجرک, یہ سرائکی کا کلچر, یہ پنجابی کا کلچر, یہ وہ ثقافتی محاذ ہیں جو پاکستان کو متفق اور ایک ترقی پسند معاشرہ بنا سکیں گے. اس کی ضرورت ہے. بہت شکریہ.